अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है सलमान सदीकी। डिजिटल हब की जानिब से सोशल मीडिया मार्केटिंग कोर्स की इंट्रो क्लास के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। हमारा कोर्स है सोशल मीडिया मार्केटिंग का, जिसका दौरानिया होता है 2 माह। तो सबसे पहले तो हम ये देख लें कि इसे ज्वाइन कौन लोग कर सकते हैं, इसे ज्वाइन करने का फ़ायदा क्या होगा। देखें, मार्केटिंग किसी भी चीज़ की बुनियाद होती है, बेस होती है। आप गूगल को देखें तो इस वक्त दुनिया का सबसे बड़ा सर्च इंजन है। तो इसका सारा बिजनेस कैसे चलता है? मार्केटिंग के ज़रिए चलता है। लोग आते हैं तो वो गूगल को पे करते हैं, गूगल के प्लेटफॉर्म पर। तो आगे जो यूट्यूब है, ऐप्स हैं, मुख्तलिफ वेबसाइट्स हैं, इवन कि जब हम गूगल में कुछ सर्च भी करते हैं तो वहाँ पर हमें फिर वो एड्स शो होते हैं लोगों के। तो मार्केटिंग कोई छोटी फील्ड नहीं है, ये बहुत बड़ी फील्ड है। मैं तो कहता हूँ कि जब इस दुनिया में पहला इंसान था तब से मार्केटिंग शुरू हुई थी, और जब तक आखिरी इंसान मौजूद है, जाहिर है उसने खाना है, पीना है, अपने लिए आसाइशें ढूंढनी है, तो तब तक मार्केटिंग मौजूद है। हाँ, इसकी शक्लें तब्दील होती रहती हैं। पहले जो है वो पहाड़ों पर चढ़ के ऐलानात किए जाते थे। उसके बाद गली मोहल्लों में ढोल पीट कर ऐलानात किए जाते थे। उसके बाद अगर मैं आ जाऊँ, इतनी ज़्यादा तफसील में नहीं जाता, कि कुछ अर्सा पहले की तरफ चले जाएं, जब ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस आने लगी थी, तो फिर रक्षों पर स्पीकर बांधकर गली मोहल्लों में घूमकर ऐलानात किए जाते थे, मार्केटिंग की जाती थी। उसके बाद फिर ये बिल बोर्ड्स आ गए, पेनाफ्लेक्स आ गए, और फिर जो है वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आ गया, हमारे पास टीवी केबल आ गया, और उसके बाद अब डिजिटल मीडिया के दौर से हम गुजर रहे हैं, जिसमें सोशल मीडिया भी मौजूद है। अब सोशल मीडिया मार्केटिंग और डिजिटल मार्केटिंग दो अलग चीज़ें हैं। सोशल मीडिया मार्केटिंग का मतलब है कि जितने भी सोशल प्लेटफॉर्म हैं, जैसे फेसबुक है, व्हाट्सएप है, इंस्टाग्राम है, लिंक्डइन है, और उसके बाद पिंटरेस्ट है, यूट्यूब है, ये सारे सोशल प्लेटफॉर्म हैं। इन पर हम इश्तिहारात किस तरह चला सकते हैं, इन पर हम मार्केटिंग किस तरह कर सकते हैं। अब मार्केटिंग आप अपने लिए भी कर सकते हैं। अगर आपने अपने लिए नहीं करनी, आपका कोई ऐसा बिजनेस नहीं है, तो आप इसकी सर्विसेज भी दे सकते हैं। इसकी सर्विसेज लेने वाले लोग हमेशा से मौजूद हैं, मौजूद रहेंगे। जितना आगे ये दौर एडवांस होगा, लोगों की तादाद बढ़ती जाएगी, कम नहीं होगी। क्योंकि मार्केटिंग है, मार्केटिंग किसी भी बिजनेस को ग्रो करने में अहम किरदार अदा करती है। कोई भी बिजनेस मार्केटिंग के बगैर ग्रो नहीं करता। आपने अक्सर मिसाल भी सुनी होगी, कहते हैं कि अगर आप 1 लाख रुपए का बिजनेस शुरू कर रहे हैं तो आप कम से कम उससे 10 गुना, मतलब 10 लाख रुपए आप उसकी मार्केटिंग पे लगाएं, ताकि लोगों को पता चले कि हाँ, आप मौजूद हैं, आप एग्जिस्ट करते हैं। तो ये था मार्केटिंग का तारुफ। डिजिटल मार्केटिंग बहुत बड़ी फील्ड है, जिसका एक हिस्सा है सोशल मीडिया मार्केटिंग, जो कि हम इस कोर्स में कवर करेंगे। इस कोर्स का दौरानिया है 2 माह। 2 माह इस कोर्स की ड्यूरेशन है। तो इस कोर्स में हम क्या कुछ कवर करेंगे, वो आउटलाइन भी मैं आपसे शेयर कर लेता हूँ। इस कोर्स में फेसबुक मार्केटिंग, इंस्टाग्राम मार्केटिंग, व्हाट्सएप मार्केटिंग, लिंक्डइन मार्केटिंग, पिंटरेस्ट मार्केटिंग, यूट्यूब मार्केटिंग, कि इन तमाम प्लेटफॉर्म पर आप मार्केटिंग किस तरह कर सकते हैं, आप इश्तिहार किस तरह चला सकते हैं, ये हम सीखेंगे। अच्छा, ये बेसिक लेवल से हम एडवांस लेवल तक सीखेंगे। मतलब हमारा जो कोर्स का आगाज़ होगा, उसमें हम जो पहली 3 क्लासें हैं वो देखेंगे ग्राफिक्स के हवाले से, कि ग्राफिक डिज़ाइनिंग क्या होती है। क्योंकि एक अच्छा मार्केटर, उसको एक अच्छे एड क्रिएटिव की सेंस होनी चाहिए। एड क्रिएटिव मतलब ऐड चलाते हुए आपने जो चीज़ इस्तेमाल की, वो तस्वीर भी हो सकती है, वीडियो भी हो सकती है, या फिर लिखा हुआ भी कुछ हो सकता है। तो ऐड क्रिएटिव आपने क्या इस्तेमाल किया? आप रोज़ाना फेसबुक पे बहुत से ऐड देखते होंगे, यूट्यूब पर भी देखते होंगे आप, या अगर आप गेम खेलते हैं मोबाइल पे, पबजी में भी देखते होंगे आप ऐड। तो उसमें बहुत से ऐड हम रोज़ाना देखते हैं। तो कुछ इश्तिहारात ऐसे होते हैं जिनको हमारा फिर देखने का दिल करता है, या जिन पर हमारी नज़र रुक जाती है। अब जहाँ पे नज़र रुकती है हमारी, वहाँ पर एक मार्केटर का पहला काम ख़त्म होता है। पहली सीढ़ी वो मार्केटिंग की चढ़ गया, कि उसने ऐड क्रिएटिव अच्छा बना लिया, कि जिसने भी देखा वो एक लम्हे को रुक गया ना, कि ये क्या चीज़ है।
تو ہر مارکیٹر کے لیے گرافک ڈیزائنر ہونا ضروری نہیں ہے، لیکن ہر مارکیٹر کے لیے گرافکس کی سینس ہونا ضروری ہے۔ تو اس میں ہم اس چیز کو بھی ڈیٹیل سے کور کریں گے، ساتھ میں ہم کینوا بھی دیکھیں گے کہ کینوا کو استعمال کرتے ہوئے آپ کس طرح جو ہے وہ گرافکس بنا سکتے ہیں۔ تو یہ پہلی 3 کلاسیں ہوں گی۔ اس کے بعد ہمارا اصل مرحلہ مارکیٹنگ کا شروع ہوگا، جس میں ہم دیکھیں گے کہ جتنے بھی یہ سوشل پلیٹ فارم ہیں، ان پر آڈینس کس طرح بنائی جاتی ہے، ان کا الگوریتھم کس طرح کام کرتا ہے، ان پر ایڈ کس طرح چلاتے ہیں، کس طرح ہمیں اکاؤنٹ بنانا پڑتا ہے، پھر ایڈ میں کیا کیا مسائل آ سکتے ہیں ایک اشتہار چلاتے ہوئے، اور ہمارا جو ایڈ اکاؤنٹ ہے اس میں کیا کیا مسائل آتے ہیں یا آ سکتے ہیں، ان کا حل کیا ہے۔ اور اس کے علاوہ ہم نے پھر اپنے ایڈ اکاؤنٹ کو ویریفائی کس طرح کرنا ہے، سیکیور کس طرح کرنا ہے، پھر ہم نے آڈینس فنلز کس طرح بنانی ہے، کہ اس کے لیے ہمیں کون سی آڈینس بنانی چاہیے اس بزنس کی، اس بزنس کو کیسے انالائز کرنا ہے، اس کے کمپیٹیٹرز کو کیسے دیکھنا ہے، کہ جس بزنس کے لیے میں اشتہار چلانا چاہ رہا ہوں کسی بھی سوشل پلیٹ فارم پر، اس کے کمپیٹیٹرز کیا کر رہے ہیں، وہ کتنے ایڈ چلا رہے ہیں، پھر روزانہ کا کتنا بجٹ لگانا چاہیے، کتنا بجٹ نہیں لگانا چاہیے، اس کو بھی ہم ڈیٹیل سے اس میں کور کریں گے۔ اور اس کے علاوہ پھر آپ آڈینس کو ٹیسٹ بھی کرتے ہیں۔ پھر جب ہم ای کامرس کی بات کرتے ہیں تو اس میں فیس بک پکسل کی بات کرتے ہیں، اس کو بھی ہم دیکھیں گے کہ ویب سائٹ سے ہم پکسل کس طرح لگا سکتے ہیں، اور وہاں سے ہم ای کامرس سٹور کے لیے ایڈ کس طرح چلا سکتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ڈیٹیل سے کور ہوں گی۔ پھر صرف اس میں یہی مارکیٹنگ نہیں ہے، اس میں آپ دیکھیں تو ایک اور چیز بھی یہاں پہ شامل کی ہوئی ہے، ایفیلیٹ مارکیٹنگ۔ اب دیکھیں آپ نے سوشل میڈیا مارکیٹنگ سیکھی، اب سوشل میڈیا مارکیٹنگ اور ایفیلیٹ مارکیٹنگ دو الگ چیزیں ہیں۔ ایفیلیٹ مارکیٹنگ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا ایک حصہ ہے، لیکن اس کو بھی اس کورس میں ایڈ کر دیا گیا کہ آپ نے جو ہے یہ کورس کیا، اب آپ سروسز نہیں دینا چاہتے اور آپ کا اپنا بھی کوئی بزنس نہیں ہے، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ آپ کو کیا یہ کورس کوئی فائدہ نہیں دے گا؟ بالکل دے گا، آپ اس سے ایفیلیٹ مارکیٹنگ بھی کر سکتے ہیں۔ اور پھر اس میں آپ کو ایک ایجنسی مائنڈ سیٹ دیا جائے گا کہ آپ اپنی ایک سوشل میڈیا مارکیٹنگ ایجنسی کس طرح بناتے ہیں، اس کے لیے کن کن پروسیس سے آپ کو گزرنا پڑتا ہے، کن چیزوں کو آپ کو ذہن میں رکھنا چاہیے، اور کیا کیا سیٹ اپس آپ نے لینے ہیں۔ اور اس کے بعد اے آئی کا آج کل زمانہ ہے، تو سوشل میڈیا کے ساتھ کون سے اے آئی ٹولز استعمال ہوتے ہیں، اور ایک مارکیٹر جو ہے کون سے ایسے اے آئی ٹولز ہیں جو ایک مارکیٹر کو ہیلپ کرتے ہیں مارکیٹنگ کے حوالے سے۔ تو یہ ساری چیزیں ہم اس کورس میں کور کریں گے، جس کی ڈیوریشن ہے 2 ماہ، اور اس میں ہماری ہفتے میں 4 کلاسیں ہوں گی، جس میں سے 3 کلاسیں آپ کو ریکارڈڈ ملیں گی اور ایک کلاس لائیو ہوگی۔ اس لائیو کلاس میں ہمارے جتنے بھی سوال جواب ہوں گے ہم ان کو ڈسکس کریں گے، اور اس کے علاوہ کچھ جو نئی اپڈیٹس آئی ہوئی ہوتی ہیں ان کو بھی ہم اس میں دیکھیں گے، جو ہمارا لائیو سیشن ہوتا ہے ہم اس میں اس کو بھی کور کریں گے۔ تو یہ تھی ہماری انٹرو کلاس۔ باقی آپ لوگوں کا کوئی بھی سوال ہو تو یہ پوسٹر یہاں پہ میں نے دکھایا ہوا ہے آپ کو، یہ نمبر موجود ہے، آپ اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔